अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मलिक वैसत और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मलिक अली 80D1। आज थोड़ा सा सियासी मंजरनामा आपके साथ शेयर करता चलूँ। थोड़ी सी बात होगी एक स्टोरी के ऊपर जो कि 1971 में पेश आई थी। वो मैं बाद में आपके साथ उस स्टोरी के ऊपर बात करता हूँ और आपको वो स्टोरी सुनाता हूँ। तो सबसे पहले थोड़े से आजकल के जो हालात चल रहे हैं सियासी पाकिस्तान के अंदर, श्रीलंका के अंदर, तो उसके हवाले से बात करता चलूँ कि श्रीलंका की आवाम ने आखिरकार तंग आकर करप्ट हुक्मरानों के ख़िलाफ़ बाहर निकलने का फ़ैसला किया, क्योंकि देखते ही देखते घरों में पड़े रहे। घरों में पड़े रहने से, न्यूट्रल रहने से श्रीलंका तबाह बर्बाद हो गया। एक हंसता बसता खाता पीता मुल्क जो कि उन्होंने तबाह व बर्बाद करके रख दिया, दिवालियापन निकाल के रख दिया। किसने? करप्ट हुक्मरानों ने। तो श्रीलंका की आवाम ने आखिरकार उनका जो सब्र था वो जवाब दे गया और उन्होंने ना सिर्फ पार्लियामेंट हाउस पे कब्ज़ा कर लिया, प्रेसिडेंट हाउस पे कब्ज़ा कर लिया और मुल्क को अपने हाथों में ले लिया। तो इससे पहले भी एक दफ़ा ये वाक़या पेश आ चुका है। इजिप्ट के अंदर एक हुकूमत चली थी उसने मुबारक की, जो कि कम वेश 28 से 30 साल उसने मुल्क के ऊपर हुक्मरानी की थी, लेकिन वो भी मुल्क की आवाम के लिए कुछ ना कर सका। बस अपना एक इक़्तिदार बनाया हुआ था उसने, लोगों के ऊपर खौफ व हरास फैलाकर, महंगाई करके, करप्शन करके लोगों को दबाया हुआ था। आखिरकार उनका भी सब्र का पैमाना लबरेज़ हुआ और उन्होंने भी बाहर निकल कर आवाम ने उसकी हुकूमत को गिरा दिया था। तो ऐसी कुछ सिचुएशन आजकल पाकिस्तान में भी बनी हुई है। अच्छा भला सिस्टम चल रहा था, निज़ाम चल रहा था, पाकिस्तान तरक्की की तरफ इंशाअल्लाह निकला हुआ था। तो ये बीच में एक टोला ऐसा है कि जिसने आके ना सिर्फ मुल्क के अंदर महंगाई जो कि इन्होंने मार्च किए थे, इस्लामाबाद से कराची गए थे, कोई कराची से इस्लामाबाद आए थे, और बीच में कुछ ऐसी मजहबी शख्सियात भी इनके साथ शामिल थी कि जिन्होंने ना सिर्फ इनका साथ दिया बल्कि आवाम को गुमराह करने में कोई कसर ना छोड़ी। लेकिन फिर यूं ही इनको इक़्तिदार मिला तो इन्होंने आवाम से बदला लिया। आवाम से बदला किस चीज़ का लिया कि इन्होंने 30 साल ये हमारे आगे लेटे रहे, हमारी बात सुनते रहे, लास्ट में आके इन्होंने इमरान खान का साथ क्यों दिया? तो इन्होंने आवाम के ऊपर इतना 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 बोझ डाला है कि लगता है कि अब आवाम के दिलों में भी इजिप्ट, मिस्र और श्रीलंका जैसे जज्बात आहिस्ता आहिस्ता भड़क भटकते भड़ भड़कते जा रहे हैं। तो ये इनके लिए कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। बाद में इनके लिए ही मुसीबत बनेगी कि इनको भागने का रास्ता नहीं मिलेगा। तो अब आता हूँ 1971 की तरफ कि जो मक्ती बाहिनी एक बनाई गई थी, तो ये भी इससे रिलेटिव है, इसीलिए आपको ये स्टोरी सुना रहा हूँ। तो मक्ती बाहिनी क्या थी? हामिद मीर ने तो जो एक स्टोरी पाकिस्तान की आवाम को सुनाई थी कि 1971 में पाकिस्तानी फ़ौज ने बहुत जुल्म किया था बांग्लादेश के अंदर। एक गद्दार और लफावा सहाफ़ी था जिसने पाकिस्तान के अंदर बैठ कर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात की, पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़ बात की। इसको तो ज़िंदा रहने का हक़ नहीं था, लेकिन पता नहीं किस वजह से ये पड़ा हुआ है। और भी बहुत से गद्दार हैं जो असम्बली के अंदर भी बैठे हुए हैं और दहशत गर्दों के सबसे बड़े सरदार हैं। तो इनको सपोर्ट कौन सी जमातें कर रही हैं? तो कौन सी जमातें, क्या पूरी PDM ही कर रही है? तो बहरहाल मैं आता हूँ अपने असल हदफ की तरफ कि 1971 में क्या हुआ था। असल में 1971 में जब एक तंजीम बनाई गई थी, किसकी तरफ से? इंडिया की तरफ से। उस तंजीम का नाम क्या था? मक्ती बाहिनी। मक्ती बाहिनी का काम क्या था? थी तो एक तंजीम, तंजीम का नाम था मक्ती बाहिनी। इसका काम क्या था? इसका काम ये था कि रातों को निकलते थे, इसके अंदर इंडियन फोर्स थी और बहुत से दुश्मन ममालिक की फ़ौज थी इसके अंदर, और ये रातों को निकलते थे और बांग्लादेश की जो बस्तियां होती थी, जो कॉलोनियाँ वगैरह होती थी, ऐसा बोल सकते हैं, घरों के अंदर घुसकर ना सिर्फ औरतों के साथ ज़्यादती करते थे, बच्चों को भी मार देते थे, बूढ़ों को भी मार देते थे, घर का पूरा सिस्टम घरों का तबाह बर्बाद कर देते थे, उनको जला देते थे। और सुबह को क्या होता था?
کہ ان کی پلاننگ ایسی تھی کہ ان کے جسم پہ جو وردیاں ہوتی تھیں وہ بھی پاکستانی وردیاں ہوتی تھیں. انہوں نے ایسا سسٹم بنا کے رکھا ہوا تھا. انہی کی وجہ سے جو کوئی بھی لوگ ان کو دیکھ لیتے تھے تو وہ یہی سمجھتے تھے کہ پاکستانی فوج اتنا ظلم اور زیادتی کر رہی ہے، جبکہ پاکستانی فوج الحمدللہ سروں کے اوپر کفن باندھے ہوئے ہوتی ہے. اس طرح کے کام، اس طرح کی تو کوئی سوچ بھی نہیں ہوتی ہے اس کے دل و دماغ کے اندر. تو یہ ان کی ایک سازش تھی، ایک پلاننگ تھی، جس کے تحت وہ جو اپنا ان کا مشن تھا وہ پورا کرنا چاہتے تھے، اور جس میں وہ پوری طرح کامیاب بھی ہو چکے تھے. تو مکتی بائنی نے نہ صرف پوری مکتی بائنی کی ویڈیوز جو بنی ہوئی ہیں، انہوں نے جو ریکارڈنگ کی ہوئی ہے بنگلہ دیش کے اندر، آج بھی ان کا جو نیشنل ڈے ہوتا ہے تو اس میں وہ دکھا کر بنگلہ دیش کے لوگوں کے دلوں کے اندر پاکستان کے لیے نفرت ابھارتے ہیں وہ. تو اصل بات یہ ہے جو بعد میں پتہ چلی، کیسے پتہ چلی کہ یہ جو مکتی بائنی تھی، کیسے پتہ چلا کہ یہ مکتی بائنی تھی؟ وہی لوگ جو اس فورس کے اندر شامل تھے، مکتی بائنی تنظیم کے اندر شامل تھے، بعد میں انہوں نے اپنی بکیں لکھی. تو بکوں کے اندر انہوں نے اس بات کا انکشاف کیا کہ پاکستان کو توڑنے کے لیے ایک تنظیم بنائی گئی تھی مکتی بائنی، اور اس کے یہ کام ہوا کرتے تھے. دن کو وہ پاکستانی فوج کے اوپر اٹیک کیا کرتی تھی، اور رات کو بنگلہ دیش کے لوگوں کے اوپر اٹیک کیا کرتی تھی. اور وہ بنگلہ دیش کے لوگ دل و دماغ سے یہی سوچتے تھے کہ یہ پاکستانی فوج ایسا کر رہی ہے. تو یہ تھی مکتی بائنی کی سٹوری، جو کہ حامد میر نے بہت الٹے الفاظ میں پاکستانی عوام کو بتائی ہوئی ہے کہ یہ پاکستان کی فوج نے ایسا کیا تھا، ویسا کیا تھا. ایسی کوئی بھی بات نہیں تھی. تو ابھی بھی جو وہ تو مکتی بائنی تھی، لیکن ابھی جو سلسلہ پاکستان کے اندر بنا ہوا ہے، انشاءاللہ العزیز پکا آج سے کچھ عرصے بعد خود معلوم پڑ جائے گا کہ انشاءاللہ یہ کچھ لوگ ہیں جو فوج کے خلاف بھی باتیں کر رہے ہیں، ISI کے خلاف بھی باتیں کر رہے ہیں. تو کچھ ٹائم کے بعد خود انشاءاللہ، یہ میرا ذاتی رائے ہے میری، کہ پاکستانی عوام کو پتہ چل جائے گا کہ ان جو ISI نے، جو کہ پوری دنیا کو نچاتی ہے ایک تنظیم، تو وہ اپنے ملک کو کیسے خسارے میں جانے دے سکتی ہے. تو انہوں نے اس غدار ٹولے سے جان چھڑانے کے لیے پاکستانی عوام کو قربانی کا بکرا تو نہیں کہہ سکتا ہوں، پاکستان کی عوام سے قربانی دلوائی ہے، کیونکہ یہ جو مہنگائی ہوئی ہے، سارا کچھ ہوا ہے، عوام کو تکلیف ہوئی ہے، یہ عوام کی قربانی ہے. تو یہ تھوڑی عرصے کے لیے انشاءاللہ بہت زیادہ جو ٹولے کا خاتمہ ہو جائے گا، اور پھر یہ انشاءاللہ العزیز کبھی بھی اقتدار میں نہیں آ سکیں گے، کیونکہ اس حالت میں ان کو کون ووٹ دے گا. اور جو جن کے دل و دماغ میں ایک بات گھسی ہوئی تھی، جو ان کے نعرے لگاتے تھے اور وہ مہنگائی کرتے تھے، ان لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ابھی تمہارا کیا حال ہے؟ ابھی تمہاری کیا سچویشن ہے؟ ابھی بھی اس چور اور غدار ٹولے کو تم لوگوں نے پہچانا نہیں ہے؟ اگر نہیں پہچانا ہے تو پھر تمہارا اللہ ہی حافظ ہے. امید ہے کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوئی ہوگی، تو ویڈیو کو چینل کے سبسکرائب بھی کریں، ویڈیو کو لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں، تاکہ ایسی معلوماتی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ساتھ میں جڑے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں. شکریہ.